आइए हम कलाम इक़दस में से मत्ती की अंजील को पढ़ेंगे। 22 बाब और उसकी 23 आयत। उस दिन सदूकी जो कहते हैं कि क़यामत नहीं होगी, उसके पास आए और उससे ये सवाल किया कि हम इस बात को थोड़ा सा जानें कि जब यीशु मसीह अपनी खिदमत को सर अंजाम दे रहे थे तो जो फक्की फरीसी सदूकी थे, उनका ये सवालो जवाब का सिलसिला बहुत ज़ोर शोर से था। कभी सदूकी सवाल करते थे, कभी फरीसी सवाल करते थे, कभी और बहुत से जो लोग थे शरीयत को मानने वाले यीशु मसीह से सवाल करते थे। और सवालों जवाब का अरूज पर यह सिलसिला था, लेकिन यीशु मसीह उनको बड़ी दानिशमंदी से जवाब देते थे। कलाम इक़दस बताता है कि उन्होंने सवाल किया कि ए खुदावंद, ए रब्बी, अगर मेरा भाई मर जाए और मैं उसकी बीवी को कर लूं, या उन्होंने बहुत बताया कि अगर हम 7 भाई और 7 मर जाए तो आखिर में वो औरत किसकी बीवी होगी। तो यीशु मसीह ने फरमाया कि आसमान पर ब्याह शादियां ना होंगी, वहाँ हम सब जो हैं वो फरिश्तों की मानत होंगे। हालेलुया। यीशु मसीह का अंदाज़े बयां, उसकी तालीम, उसके जो बोलने का मिजाज सबसे अलग, सबसे अलहदा, क्योंकि वो आसमानी थे और आसमान की बोली यहाँ इस ज़मीन पर बोलते थे। लेकिन असल में बात यह है कि लोगों को यीशु मसीह की समझ नहीं आती थी। वो अपने शागिर्दों को भी कहता था कि तुम देखते हुए नहीं देखते और सुनते हुए नहीं सुनते। आज भी ऐसा ही चल रहा है। जब भी उसका कलाम इक़दस खुलता है, उसके कलाम को बयान किया जाता है, तो लोग अपने कानों को बंद कर लेते हैं, लोग अपनी आंखों को फेर लेते हैं। आज भी लोग खुदा के कलाम को सुनना नहीं चाहते। अगर हम उसके कलाम को सुनेंगे नहीं, पढ़ेंगे नहीं, तो हम मुबारक नहीं होंगे। बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि इस नबूवत की किताब को पढ़ने वाला और सुनने वाला दोनों मुबारक हैं। अगर आप मुबारक बनना चाहते हैं, ईमानदार बनना चाहते हैं, दयानतदार बनना चाहते हैं, तो आपको बाइबल के अंदर रहना पड़ेगा। अगर आप बाइबल से बाहर कुछ भी करते हैं तो वो आपके लिए नफ़ा नहीं होगा, बल्कि आपके लिए नुकसान होगा। अगर आप अपने बिजनेस को, अपने प्रोजेक्ट को, अपनी इंजीनियर को, कुछ भी, एवरीथिंग, आप डॉक्टरिंग को कुछ भी करते हैं, अगर आप बाइबल मुकद्दस के मुताबिक अपने बिजनेस को, अपनी डॉक्टरिंग को करते हैं, तो यकीनन आप ब्लेस होंगे और आप सबसे बड़े होंगे। बाइबल क्या कहती है बिजनेस के बारे में? आप जानते हैं कि जब सुलेमान बिजनेस करता था तो वो कैसे करता था? बाइबल सिखाती है कि खुदा से उसने सिर्फ अक्ल, दनाई और हिकमत मांगी और खुदा ने उसे भरपूर किया। आज हम क्या मांगते हैं? अपनी ज़रूरत की चीज़ें, इसीलिए हमें नहीं मिलती। सुलेमान ने खुदा से हिकमत, अक्ल और दनाई मांगी और उस अक्ल और दनाई से, हिकमत से ऐसे बिजनेस किए। आप जानते हैं कि उस दौर में, सुलेमान के वक्तों में, जो सोना था वो पत्थरों की मानत उसके शहर में था, उसके लोगों के पास था, और किसी कंट्री में नहीं था उस वक़्त, क्योंकि वो ऐसा बिजनेसमैन था, ऐसा दिमाग रखने वाला था, ऐसा ज़हन रखने वाला था कि सबसे बेस्ट घोड़े उसकी कंट्री में पाए जाते थे, सबसे बेस्ट इलायची, सबसे बेस्ट चांदी, सनोबर की लकड़ी, चंदन की लकड़ी, हर चीज़ बेस्ट से बेस्ट खुदा ने इसको दी। और उसने क्या किया? आप जानते हैं कि उसने खुदावंद के घर को सर अंजाम दिया। वो ऐसा ब्लेस आदमी था। अगर आप ब्लेस होना चाहते हैं तो आपको खुदा से ये मांगना पड़ेगा। अगर आप फकीयों, फरीसियों, सदूकियों की तरह हमेशा सवालो जवाब का सिलसिला जारी रखेंगे तो आप खुदा को मानने वाले नहीं हैं, आप इब्लीस के पैरोकार हैं। अगर हम चाहते हैं कि हम ब्लेस हों, बरकत पाएं,
تو جو بائبل مقدس بیان کرتی ہے، جو بائبل مقدس کا گیان ہے، جو بائبل مقدس کے ورڈ ہیں، جو ڈاکٹرنگ ہے بائبل مقدس کی، جو میتھڈ ہے اس بائبل مقدس کا، وہ ہمیں لینا پڑے گا۔ اگر ہم اس بائبل مقدس کے مطابق اپنی لائف کو، اپنے چال چلن کو درست نہیں رکھتے تو ہماری زندگی میں کمزوریاں، کمیاں، ناکامیاں، کوئی بھی ہم بزنس کریں ہم ناکام ہوں گے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم کامیاب ہوں تو ہمیں اچھے بزنس مین بننے کے لیے خدا کے ساتھ رابطہ، رشتہ رکھنا پڑے گا، اس سے کال پر بات کرنی پڑے گی۔ کال یہ مقدس کلام ہے، یہ اس کی کالنگ ہے، ہم تک پہنچی۔ اگر ہم اس کی کالنگ کو ریسیو نہیں کرتے ہیں، اس کی کالنگ 24 گھنٹے 24 آور چل رہی ہے، اگر آپ جب بھی اسے ریسیو کریں، جب بھی آپ ریسیو کریں، یقیناً آپ برکت پائیں گے۔ یہ اس کی کالنگ ہے، بائبل مقدس اس کی کالنگ ہے۔ اس نے اپنا فون نمبر آپ کو دے دیا ہے کہ آپ اس کو پڑھیں، سنیں اور برکت پائیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم برکت پائیں اور یسوع مسیح کے شاگردوں کی طرح اچھے پیروکار بنیں، یسوع مسیح کے اچھے اسپرچل ڈسائپل بنیں، تو ہمیں یسوع مسیح کے حکموں کو فالو کرنا پڑے گا، اس کے کلام اقدس کو فالو کرنا پڑے گا۔ آج ضرورت ہے کہ ہم یسوع مسیح کے کلام اقدس کو فالو کریں۔ یہ نہیں کہ ہم فقیوں، فریسیوں، صدوقیوں کی طرح صرف سوال و جواب تک محدود رہیں۔ ہم ایماندار بنیں، دیانتدار بنیں، اس کتاب کو پڑھیں، سنیں اور لوگوں تک اس میسج کو لے کر جائیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ارشاد اعظم پھیلانے کا کام ہم سب کا ہے، کہ ہم سب جو ہیں مل کر اس ارشاد اعظم کے لیے کام کریں۔ میرا ایمان ہے کہ آپ آج اس بات کو جان گئے ہوں گے کہ کلام اقدس ہماری اٹرنل لائف ہے، ہمیشہ کی زندگی ہے۔ جب ہم اسے پڑھیں گے، اس کے اندر رہیں گے، ہم اس سے باہر نہیں جائیں گے۔ جو قوانین، جو قانون بائبل کے اندر درج ہیں، اگر ہم اپنی لائف کو اس کے مطابق بسر کریں گے تو ہم یقیناً برکت پائیں گے۔ آج ضرورت ہے کہ ہم فقی، فریسی، صدوقی نہ بنیں، ہم مسیح بنیں، اچھے کرسچن بنیں، اچھے اس کے پیروکار بنیں، اس کے ڈسائپل بنیں، اس کے شاگرد بنیں، تاکہ ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں ٹھہریں۔ میرا ایمان ہے کہ آپ اچھے اس کے شاگرد بنیں گے۔ میرا ایمان ہے کہ جو بیٹیاں اس کلام کو سن رہی ہیں وہ اس سے برکت پائیں گی۔ خدا ہم اس کلام کے وسیلہ سے، اس سرمن کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے، اور جاتے جاتے ہم پھر وہی بات کریں گے کہ کائنڈلی آپ ہمارے چینل کو، جو نیو ویور واچ کر رہے ہیں، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا کریں، لائک کیا کریں، کمنٹس شیئر کیا کریں، تاکہ اس ٹیکنالوجی کے ذریعے اور لوگوں تک یسوع مسیح کا نام جائے۔ گاڈ بلیس یو، آل دا بیسٹ۔